अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जावेद ASD न्यूज़ में आप तमाम का खैर मक़दम। मौजूदा सूरत हाल पेचीदा नज़र आ रही है। जमहूरियत का नया तरीक़ा या यूँ समझिए नया रूप पेश किया जा रहा है। किसी भी अवामी नुमाइंदगी करने वाले के खिलाफ अगर आप सवाल पूछते हैं या आप उनसे कुछ इस उनकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल करते हैं तो याद रखिए आप पर भारी पड़ सकता है। ऐसे कायदीन से जरा सोच समझकर आप सवाल करना आपके लिए बेहतर हो सकता है, क्योंकि ऐसे सियासी कायदीन को आईना बताने वाले वोटरों और ऐसे शहरियों से नफरत होती है। बाज़ दफ़ा ऐसे सवाल करने वालों पर साजिश रचते हुए गैर मारूफ ज़रख़रीदों का सहारा लेकर आप पर मुकदमा भी जड़ दिया जा सकता है, या फिर अपनी रसूख का इस्तेमाल करते हुए मुतालिका पुलिस में आपके खिलाफ शिकायत के जरिए आपको निशाना बनाया जा सकता है। मौलाना खैरुद्दीन सूफी खादरी सदर आल इंडिया सूफी उलमा कौंसिल का तो यही कहना है। बहरहाल उनके मुबैना उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि वो अपनी जिम्मेदारी और कारतगी के ताल्लुक से एक तेलंगाना के वजीर से सवाल करने पर पुलिस में उनके खिलाफ शिकायत के जरिए उनकी आवाज़ को दबाने की नाकाम कोशिश की जा रही है। बहरहाल मौलाना को पुलिस चादरघाट ने तलब करते हुए बाद तफ्तीश रिहा कर दिया। इस पर मौलाना आग बगोला होते हुए इस शिकायत के पस पर्दे के पीछे कार फरमा तेलंगाना के एक वजीर की कारिस्तानी करार देते हुए अपनी मीडिया के जरिए अपनी भड़ास निकाली। आप भी सुनिए कि मौलाना ने किस अंदाज में अपनी भड़ास निकाली है। देखते हैं ये रिपोर्ट। FIR नहीं हुआ है। हमारे CA साहब जो है ना पूरा केस उन्होंने स्टडी किए हैं, मेरे बयान को इंग्लिश में भी देखे हैं। उसके अंदर कोई ऐसा जुमला नहीं है जिसके ऊपर जो ना कानूनी कार्रवाई हो सकती है। यानी हम हमारे स्टेटमेंट में महमूद अली साहब से हमने यही कहा कि आप इतने बड़े पोस्ट पर हैं, आप अपने कौम के लिए आपने क्या किया है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। नाज़रीन किराम, इस वक्त हम चादरघाट पुलिस स्टेशन के पास है और जैसा कि 4-5 दिन से ये इत्तलात आ रही थी कि CCS में लायक अली नामी एक शख्स ने मेरे ख़िलाफ़ कंप्लेन किया है और फिर बाद तहक़ीक़ के मुझे कल यहाँ चादरघाट PS से हमारे SI साहब प्रेम कुमार साहब का 10:30 बजे फ़ोन आया और ये उनके अल्फाज है। उन्होंने कहा है कि होम मिनिस्टर ऑफिस से आपके ख़िलाफ़ कंप्लेन आई है, तो आप उसकी सफाई के लिए पुलिस स्टेशन आइए। तो मैं आज आने का वादा किया और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वकला भी साथ हैं, हमारे मोहम्मद शकील साहब और हमारे मोहम्मद रिजवान साहब। ये कल से ये दोनों हजरात इस केस के ताल्लुक़ से पूरी तहक़ीक़ात कर रहे हैं और आज आने के बाद सर्कल साहब से तफसीली बातचीत हुई। अब नतीजा सामने ये आया है कि होम मिनिस्टर साहब अब ऊँची हरकतों पर उतर आए हैं। अवाम का काम है हुकूमत के जो कुर्सी पर बैठे हुए हैं उनसे हम अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाएं, और जब हम आवाज़ उठाते हैं चाहे वक्फ इमला के मामले में हो, चाहे मसाजिद के मामले में हो, या और जो है ना माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन का मामला हो, और किसी मामले में हम उनसे सवाल करते हैं और ये पूछते हैं कि आप इतनी बड़ी सीट पर है और आप अपनी जो ना कौम के लिए क्या किया है, तो उसके बरखिलाफ़ एक अपने कारिंदों से, ये लायक अली कोई बाहर का आदमी नहीं है, ये लायक अली उनका ही जो ना पालतू आदमी है, ये उन्हीं के घर के अतराफ जो ना पड़े रहता है, इसकी कोई हैसियत नहीं है। और इससे पहले भी 1.5 साल पहले इसने एक मेरे ख़िलाफ़ कंप्लेन दिया था। अब हम इसके ख़िलाफ़ जो ना कंप्लेन, अब हम केस इसके ख़िलाफ़ हम दायर करेंगे और ये बात मुसद्दिक़ा है कि बग़ैर महमूद अली साहब की इमाम पे वो पर भी नहीं मार सकता, उसकी हैसियत नहीं है। तो ये रास्त तौर पर होम मिनिस्टर साहब ने ये जो ना एक प्यादे को सामने रखकर उन्होंने मुझ पर जो ना ये ऊंची हरकत जो ना की है, तो इसका जवाब तो उनको मिलेगा।
اور جو نا پوری قوم اس کا جواب ان کو دے. ہاں آپ اگر آپ جو نا حق بجانب ہے تو آپ کاؤنٹر دیجئے. میں خیر الدین صوفی آپ کو چیلنج کر رہا ہے, میرے سوالوں کا آپ جواب دے کر بتائیے. آپ اگر حق بجانب ہے تو آپ کاؤنٹر دیجئے. آپ تو اس کے بعد میں جو ہے نا آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ آپ جو ہے نا کتنے حق بجانب ہے. تو اس طریقے سے ایک تیسرے جو ہے نا ایک جو ہے نا تھرڈ کلاس آدمی کو آپ سامنے رکھ کر آپ میرے کو پولیس کے ذریعے سے ہراساں کرنے کی اور مجھ پر جو ہے نا کمپلین کرنے کی آپ جو اونچی حرکت کر رہے ہیں, یہ آپ کو جو ہے نا یہ کام آنے والی نہیں ہے. اور یہ خیر الدین صوفی یہ ڈرنے والا نہیں ہے. آپ یہ ذہن نشین رکھ لیجئے, میں آخری سانس تک میں یہ حق کے لیے آواز اٹھاؤں گا اور آپ کے یہ کمپلینوں کا میں مقابلہ کروں گا. اب میں آپ کے پیادے کے خلاف اب میں کیس بک کروں گا, یہ میرا چیلنج ہے. ہوم منسٹر صاحب میں آپ کو چیلنج دے رہا ہوں. میں خیر الدین صوفی آپ کو چیلنج دے رہا ہے کہ آپ اپنی یہ اونچی حرکتوں سے باز آ جائیے اور آپ کو اب میں آپ کے اس کمپلین کے خلاف میں کاؤنٹر دوں گا. آپ کے وہ پیادہ جو لائق علی ہے وہ جو خیر اس کے خلاف اور میں جو ہے نا کیس مقدمہ دائر کروں گا. اور میں ہوم منسٹر صاحب سے میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کے یہ حرکتوں سے یہ خیر الدین صوفی ڈرنے والا نہیں ہے. اور انشاءاللہ ہم آگے تک آخری سانس تک ہم قوم و ملت کے لیے آواز اٹھائیں گے, لڑیں گے, آپ سے سوال کریں گے. اگر آپ سوال نہیں سن سکتے آپ ریزائن کر دیجئے. آپ سے کس کو بھلا ہونے والا ہے؟ ارے سب سے بڑی جو ہے نا آپ کو تو اس بات پر جو ہے نا آپ ریزائن کر دینا تھا کہ آپ کی حکومت میں آپ کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. آپ کو جو ہے نا میٹنگوں میں آپ کو نہیں بلایا جاتا. سی ایم آپ کو بازو پوچھ کے پھینک دے رہا, کے ٹی آر بازو پوچھ کے پھینک دے رہا. آپ جو ہے نا وہ شرمندہ ہونے کے بجائے ہم آواز اٹھانے والوں کے اوپر آپ جو ہے نا کیسز بک کرتے ہیں. آپ ہاں یہ آپ کی حمیت ہے, یہ غیرت ہے. آپ کو خیال ہونا چاہیے. ارے کتنے دن جئیں گے محمود علی صاحب, میں کتنے دن جیوں گا, لیکن جو کام آپ کر کے جا رہے ہیں وہ قوم دیکھ رہی ہے وہ, اور یہ جو نا چھٹنے والا نہیں ہے. اور میں انشاءاللہ تعالی ہم لوگ جو ہے نا اس کے خلاف لائق علی کے خلاف ہم جو نا ٹھوس مقدمہ ہم جو نا دائر کریں گے اور اس کو سلاخوں کے پیچھے ڈالے تو ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے. اور یہاں سے ہوم منسٹر صاحب اب میرے کاؤنٹر شروع ہے یہاں سے. اب آپ نوٹ کر لیجئے, آپ کے کارناموں کی جو نا لسٹ میں عوام کے سامنے لاتے جاؤں گا. یہ میرا آپ سے تو انہوں نے کھلے طور پر جو ہے نا ہم کو الٹا کمپلین دینے کے لیے کہا ہے, اور کمپلین دیں گے ہم اس کے خلاف کیس بک کریں گے. کیونکہ اخبارات میں چھپا کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, میڈیا میں میرا بیان آتا ہے. ہاں ہم قانون کے دائرے میں کام کرتے ہیں. کیا گردوں کے مریضوں اور ڈائلسس پیشنٹس کے لیے خوشخبری. بیویل ہربل ہیلتھ کیئر جی ایم پی اپروو اور ISO سرٹیفائیڈ 100% ہربل, نو سائیڈ افیکٹ. ملک درد, فالج کے علاوہ دیگر امراض کا مکمل اور زنانہ مریضوں کے لیے